अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम इवानू और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, असद तूर साहब जो हैं वो एक जाने माने साफ़ी हैं और इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो है वो एक लाइन लेते हैं, असूली मौक़िफ़ लेते हैं। जो तरमीम कल हुई है कानून में, जो सेनेट और कौमी असम्बली से जो ये कानून पास किया है इन्होंने बूट पॉलिश का, इस पर ये अपनी राय देते हुए नजर आते हैं। आप जरा ये देखिए इनकी राय, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। देखो देखो कौन आया, आर्मी चीफ आया, आर्मी चीफ आया। जी हाँ, पार्लियामान ने कानून साजी करके आर्मी चीफ का टेन्योर फिक्स करके 5 साल का कर दिया है, जबकि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 17 से डबल करके 34 करके अब सुप्रीम कोर्ट में भी कोर्ट पैकिंग कर दी गई है। जिस तरह पार्लियामेंट में फॉर्म 47 की इलास्टिक के शलवारों के ज़रिए पार्लियामेंट पैकिंग की गई थी, और इसी तरह से अब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट की कमेटी से भी दोबारा से जस्टिस मुनीब अख्तर को निकाल दिया गया है पार्लियामेंट में कानून साजी करके। इस सब पर हमने जो अभी आपकी बात करवाएंगे मतीला जान साहब से, जो सीनियर सहाफ़ी हैं। इसके अलावा हम आपकी बात करवाएंगे एक्सप्रेस ट्रिब्यून के सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट रिजवान शहजाद साहब से, और इसके अलावा साकिब बशीर साहब से भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम आपको दिखाते हैं कि हमने PTI के रहनुमा और साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब से बार बार सवाल किया कि क्या वो आर्मी चीफ के टेन्योर को 5 साल का करने की सपोर्ट करते हैं या वो उसकी मुखालफत करते हैं। तो ज़रा उनका जवाब सुनिए और देखिए कि वो तो जवाब भी नहीं दे पाए इसका। तो ये एक अपोजिशन जमात की हालत है। बाकी भी हम आपको ज़रा बात करवाते हैं, पहले ज़रा असद कैसर साहब का जवाब सुन लीजिए। इस्तेमाल करेंगे ये पार्लियामेंट जो है ना, इस वक्त एक जाली पार्लियामेंट जिसमें इस किस्म की कानून साजी होती है, जिसमें ना आवाम की बात सुनी जाती है, न रूल्स पे अमल होता है, न प्रोसीजर पे अमल होता है। और जो मौलाना साहब ने बात की है, हम बिल्कुल मौलाना साहब की हम रिस्पेक्ट करते हैं। हम मौलाना साहब के साथ राबिते में रहेंगे और कोशिश करते हैं कि उसके साथ हम मुश्तरका अमल बना के हम स्ट्रीट एजुकेशन आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का जो कानून है इसको चैलेंज करेंगे आप अदालतों में। देखो, मैंने अभी कहा है कि जो आज हमारी पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग होगी उस पर डिसीजन होगा, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर है कि जो कानून साजी जिस तरीके से हुई है इसके खिलाफ अब एक रास्ता है, आवाम को निकालना है। यानी तरीकाकार गलत है, आप समझते हैं तरीकाकार गलत है। वो तो मौलाना साहब 5 साल का टेन्योर सपोर्ट करते हैं आर्मी चीफ, मौलाना साहब के साथ मशावरत करेंगे इंशाल्लाह। PTI 5 साल का टेन्योर सपोर्ट करती है। क्या है PTI 5 साल का टेन्योर सपोर्ट करती है। एक मिनट मैं आपसे, जो आप लोगों ने उस दिन किया है ना, मैं अप्रिशिएट करता हूँ आप दोनों का। आप आर्मी चीफ का टेन्योर सपोर्ट करते हैं 5 साल का। ये अपने दौरे हुकूमत में भी अप्रिशिएट करते थे, अभी भी कर रहे हैं दोनों पे। अच्छा असद कैसर साहब, एक बात मौलाना साहब ने 2 बातें की हैं। एक तो उन्होंने कहा है कि माजी में भी आर्मी चीफ की तौसीह होती रही है मुद्दत मुलाजमत में, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन आप क्या कहते हैं कि ये जो कानून साजी है इसमें मौलाना फजल रहमान का मौक़िफ़ दुरुस्त है? बिल्कुल उसका मौक़िफ़ दुरुस्त है। हम इसके साथ राबिता भी करेंगे और हम इंशाल्लाह जॉइंट स्ट्रेटेजी बनाएंगे। अभी आपने 2 सहाफियों को अप्रिशिएट किया, असद तूर और मतीउल्लाह जान, इन दोनों पर आपकी हुकूमत में हमला हुआ था। एक को उठाया गया था, एक को शदीद जख्मी किया गया था, तो उसको आप कंडम करते हैं? बिल्कुल उसको कंडम भी करते हैं और उस वक्त हमने उसका साथ भी दिया था। असद तूर साहब को भी पता है और मतीउल्लाह साहब को भी पता है। वो आपकी हुकूमत में हुआ। आप आर्मी चीफ के 5 साल जिसने किया था गलत किया था। 5 साल का टेन्योर सपोर्ट करते हैं। असद कैसर साहब, क्या आप 5 साल टेन्योर को सपोर्ट भी करते हैं कि नहीं करते? यार हम कहते हैं कि कल इलेक्शन हो, हमारा जो मैंडेट है, जो हमारा मैंडेट जो चोरी किया गया उसकी वापस लो। अच्छा नहीं, सवाल ये था कि क्या सपोर्ट करेंगे आर्मी चीफ 5 साल मुद्दत मुलाजमत में? तो जो देखिए, मैं बताया, मैं इंडिविजुअल तो अभी बात नहीं कर सकता, पार्टी इस पर रिस्पॉन्ड करेंगी। तो मतलब ये हालात हैं जिस पार्लियामान के, वहाँ पर अब एक कानून साजी हो चुकी है। ठीक है, आर्मी चीफ के ओहदे को 5 साल की टेन्योर पोस्ट कर दिया गया है, पहले ये 3 साल की थी। यानी कि, और इसके अलावा सिर्फ यहाँ पे नहीं छेड़छाड़ की गई, जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद है वो भी थोक के हिसाब से कर दी गई है। ठीक है, यानी कि अब जजेस भी दाल जूतियों में बटेगी। 17 जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, तादाद डबल करके 34 कर दी गई है। ठीक है,
یعنی کہ آپ اندازہ کیجئے اب اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے کہ لائک اب تھوک کے حساب سے ججز ہوں گے. اب کیا لائرز موومنٹ چلنی ہے؟ اب تو تمام بڑے بڑے وکلا اپنی سیویاں لے کے پھر رہے ہوں گے کہ ہمیں سپریم کورٹ کا جج لگاؤ. ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد 9 سے بڑھا کے 12 کر دی گئی اسلام آباد ہائی کورٹ کے. ٹھیک ہے, تو یعنی کہ اب یہ ثابت ہو رہا ہے کہ آپ ایک رگڈ الیکشن سے ایک چوری شدہ الیکشن کی ایک پارلیمنٹ وجود میں لائیں, اس میں اپنی مرضی کے لوگوں کو فارم 47 کی لاسٹک کی شلواریں پہنائیں اور پھر آپ اپنے جسے کہتے ہیں مرضی کی ان سے قانون سازیاں کروائیں, اپنے سب کچھ کروائیں, کیونکہ وہ ول آف دا پیپل کے نمائندہ نہیں ہیں, وہ ول آف انڈیویجولز کے نمائندہ ہیں, وہ ول آف انسٹیٹیوشن کے نمائندہ ہیں. تو پھر تو وہ اسی قسم کی ہی قانون سازیاں کریں گے جو وہ کر رہے ہیں. اور اسی قسم کی قانون سازی کرتے ہوئے اب اگر آپ دیکھا جائے تو آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب نے ویسے تو نومبر 2025 میں اگلے سال ریٹائر ہونا تھا, لیکن اب اس کے بعد اب ان کی ریٹائرمنٹ کی ڈیٹ نومبر 2027 میں آئے گی. اور پھر آپ کو معلوم ہے فروری 2028 میں الیکشن ہونے ہوں گے, اگلے عام انتخابات, نئی قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیاں وجود میں آنی ہوں گی. یعنی کہ شہباز شریف صاحب نومبر میں نیا آرمی چیف اپائنٹ کر کے یا انہی آرمی چیف کو ایک اور 5 سالہ ایکسٹینشن دے کر گھر جائیں گے. ٹھیک ہے, یہ آرمی چیف سے زیادہ ایسا لگتا ہے میاں شہباز شریف صاحب نے اپنی ٹینیور پوسٹ فکس کی ہے کہ وہ 5 سال رہیں پورے. ٹھیک ہے, اور ان کا اقتدار کو دوام حاصل ہو. لیکن اس کے بعد ٹیکنیکلی جیسے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو اپائنٹ کر کے جو دیگر جنرلز تھے اس لسٹ کے اندر 6 جنرلز, ان کو ریس سے باہر کیا گیا آرمی چیف کی. اب اسی طرح سے جو 6 جنرلز اگلے سال نومبر میں آرمی چیف کی ریس میں ہوتے, ٹیکنیکلی نون لیگ نے یا اس پارلیمان نے یا اس حکومت نے ان کو ناک آؤٹ کر دیا ہے. وہ سب اب نہیں ہوں گے اگلی دفعہ ریس میں. شاید اب ان سے بھی کوئی جونیئر جنرلز ہوں گے جو شاید 2027 نومبر میں ریس میں آئیں گے. جی ناظرین کرام, ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, اسد طور کا آپ نے موقف دیکھا, جس کھلے ڈولے طریقے سے وہ بات کرتے ہیں, اور بوٹ پالش کا جو ہے وہ انہوں نے ایک نعرہ بلند کیا کہ دیکھو دیکھو کون آیا اور بوٹ پالش کا یہ قانون آیا. یہ نواز شریف کا نعرہ ہے ناظرین کرام, جو شیر آیا اور شیر آیا والا نعرہ, یہ جتنے بھی چمچے کڑچھے ہیں یہ نواز شریف کے یہ لگاتے رہتے ہیں, اور پھر نواز شریف اس پہ اپنا سر دھنتا ہے, اور آج کل جیسے وہ لندن میں پہنچا ہوا ہے. اچھا, مزے کی بات یہ ہے کہ نقاب جو وہ اپنے چہرے پہ وہ جو اسے چھکلی کہتے ہیں ہماری زبان میں, اس کو وہ ماسک لگایا ہوتا ہے. اب عقل اس کی یہ ہے کہ یہ منہ کے اوپر ماسک پہنتا ہے. اب پتہ نہیں منہ کے اندر اس نے ناک اس نے کھلا رکھا ہوتا ہے. بہرحال ہیونگ سیڈ دیٹ, یہ ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ جو تھا اس نواز شریف کا, اس کو لے کر اس کو لایا گیا پاکستان میں. پھر عوام نے جو ہے وہ کسی اور کو ووٹ دے دیے. ان سب چیزوں کو جو ہے وہ پس منظر میں رکھتے ہوئے انہوں نے عوام کی امنگوں کا جو خون کیا ہے کل, اور جس طریقے سے آرمی چیف کی مدت میں انہوں نے 2 سال کا مزید اضافہ کیا, 5 سال کی جو ہے انہوں نے کر دی. پھر اس کے علاوہ جو اپنی مرضی کے جو ججز لا رہے ہیں, یہ 34 ججز کا جو ہے وہ اضافہ کر دیا گیا. تو یہ ساری کی ساری تدبیریں جو ہیں وہ ناظرین کا صرف ایک آدمی کو دیوار سے لگانے کے لیے, ایک پارٹی کو, کیونکہ اس پارٹی کے ساتھ عوام اٹھ کھڑی ہوئی ہے. اب ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ یہ جتنے بھی یہ عوامل جتنے بھی یہ کام کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, یہ سب کے سب ان کے کھاتے میں پڑیں گے, اور عوام کا بھی ایک دن آنا ہے. ابھی تو یہ کھل کھیل رہے ہیں, کچھ نہ کچھ یہ کر رہے ہیں, جو بھی ان کو اس 2 نمبر جو جعلی جو اسمبلی ہے اس کو جتنے بھی اختیارات ملے ہوئے ہیں, یہ اپنے اختیارات کا فائدہ تو اٹھا رہے ہیں, لیکن یہ چیزیں ماضی میں ان کا مستقبل میں ان کا پیچھا کریں گی. اور ایک دن ایسا بھی آئے گا کہ یہ پچھتا رہے ہوں گے کہ شاید
یہ جو قانون ہم نے بنایا تھا اگر وہ یہ نہ بنتا تو ملک کی وطن عزیز کے لیے بھی اچھا ہوتا اور ان سب کے لیے، ان سب پارٹیز کے لیے، کیونکہ یہ انہوں نے آخری اپنا کارڈ کھیل لیا ہے. اس کے بعد عوام انہیں دوبارہ مسند اقتدار پہ بٹھانے والی نہیں ہے. تو ہم اس دن کا انتظار کریں گے کہ جس دن یہ اپنا کیا ہوا کاٹیں گے. آپ بھی دیکھیے، میں بھی دیکھتا ہوں. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ ناصر.